अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमें भी हर बुरी नज़र से बचाए। तो आज की रूटीन कुछ आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। उसमें अगेन मैं टिंडे गोश्त बनाने लगी हूँ, जो कि बहुत अरसे बाद बना रही हूँ। सब्ज़ियाँ बहुत कम बच्चे खाते हैं और अगर खाएँ तो उन्हें मैं कोशिश करती हूँ कि गोश्त वगैरह चिकन के साथ मिक्स कर लूँ। अब इसकी रेसिपी बहुत सिंपल है, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सबको भी पता है। लेकिन इधर मैं सिर्फ ये मेंशन कर रही हूँ कि कई बंदे ऊपर से खुरच लेते हैं, लाइक उसको ना हल्का सा, जिस तरह हम पिलर के साथ करते हैं, और कई बंदे स्किन की तरह उतार लेते हैं। तो मैंने स्किन की तरह उतारा था कि 3-4 तो है थे। तो बस एक प्रेशर कुकर लिया, उसमें गोश्त, ओनियन और ये सारी चीज़ें डाल के तो ये मैंने गोश्त भूनने के लिए रख दिया। तो जिस दौरान कि आप मेरी ये रेसिपी देख रही हैं, उस दौरान जैसे कि थंबनेल पे जो मैंने बताया है पलव शाह विज़ रिएक्शन चैनल, तो उनके बारे में थोड़ी बात कर लें। अगेन कोई भी बात करने से पहले मैं आपको बता दूं, चाहे वो रिएक्शन चैनल वाले हैं, चाहे वो पलव शाह जी हैं, कि मैं आपको जानती हूँ पर्सनली, लाइक यूट्यूब पे आप दोनों को देखा है, और ना तो रिएक्शन वालों को मैं जानती हूँ और ना ही किसी और तीसरे को। हाँ जी, रहती मैं भी यूके में ही हूँ, जिधर मतलब और सारे भी हैं, लेकिन पर्सनली मैं किसी से मिली नहीं हुई हूँ और ना ही कभी हमने आपस में बात की है। अब ये मेंशन करने का मेरा सिर्फ मकसद इसलिए है कि मैं काफ़ी दिनों से ना सोच रही थी कि माशाल्लाह सारे अपने अपने मकसद के लिए अपना एक वे ऑफ इनकम बनाया हुआ है सब ने, और काम कर रहे हैं और बड़ी मेहनत से कर रहे हैं। अब यकीन करें, मैं अभी मुसलसल नहीं कर रही, लगातार नहीं कर रही इस पर, और ना ही एवरीडे मैं व्लॉगिंग डाल रही हूँ या डाल सकती हूँ, बिकॉज़ अगेन मेरा अपना भी काम होता है और फिर बच्चों के साथ, फैमिली के साथ टाइम गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है। बाज़ का तो इतनी थकावट होती है कि आके दिल करता है कोई आगे रखे और हम बैठ के खाएं और फिर सो जाएं। तो उस दौरान फिर ये व्लॉगिंग के लिए और ये इसको एडिट करना, बनाना, बोलना, ये सब कुछ करना बहुत मुश्किल होता है। तो हैट्स ऑफ टू एवरी सिंगल पर्सन, चाहे वो जस्ट व्लॉगिंग कर रहे हैं और चाहे वो जस्ट रिएक्शन कर रहे हैं। तो ये सारा ये बहुत मेहनत वाला काम होता है। देखने में बड़ा आसान लगता है, लेकिन कभी मैंने सोचा भी नहीं था कि मैं भी ये करूँगी। तो जिस दौरान मैं ये कर रही थी, उधर मैंने ये बोनलेस चिकन मंगवाया हुआ था ब्रेस्ट का, तो उसमें बस ये लगी हुई थी कि इसके कुछ मैंने ब्रेस्ट के पीसेस बना दिए और कुछ मैंने उनको जस्ट सैलड के लिए रख दिया और कुछ के मैंने मैरिनेट करके रखने हैं। वो जब आप बनाऊंगी तो वो आपको दिखाऊंगी। तो जब मैं ये रिएक्शन फ्रॉम आयरलैंड इनके बारे में बात करने लगी हूँ, तो माशाल्लाह बहुत अच्छा बोलती हैं और बहुत अच्छा मतलब रिएक्शन देती हैं किसी को भी। लेकिन मैं बाज़ औक़ात सोचती हूँ कि मतलब चाहे वो मुस्बत अंदाज में दे रही हैं, चाहे वो मनफी अंदाज में दे रही हैं, लेकिन किसी के बारे में बोलना, जिधर वो अच्छा बोलती हैं वो अच्छा बोलती हैं, ये उनमें एक गुण तो है, ये तो मैं मानती हूँ। और जिधर वो इस्लाम की बात करती हैं तो वो तो बरहक है, उसके बारे में ना तो मैं कोई गलत बात बोलूँगी और ना ही मुझे बोलनी चाहिए। जो बात है वो है। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आती कि इस रिएक्शन और एक्शन पे रिएक्शन जिस तरह कहते हैं, इस तरह दे के हम लोग क्या मतलब अपनी ज़िंदगी ठीक कर रहे हैं, जिधर हम इतने इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं और सब कुछ कर रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता इस तरह से हमारी चीज़ों पे मतलब फ़र्क पड़ना चाहिए। लेकिन नहीं, उसकी वजह ये है कि अगर पलव शाह जी ने अपना एक मुकाम बनाया या अपना वो काम किया, या आज वो जिस मतलब मुकाम पे खड़ी हैं, तो वाकई उन्होंने भी बहुत मेहनत की। अब ये उनका ज़ौक़ और शौक़ है कि चाहे वो कपड़ा पहने, चाहे वो परफ्यूम लगाएं, चाहे वो मेकअप करें, चाहे वो अच्छा खाएं, चाहे जो कुछ करें, ये एक रहने का तरीका है। और फिर आगे से लोगों ने उनको पसंद किया। उसी तरह रिएक्शन चैनल वाले जो हैं, तो वो चाहे अच्छा बनाएं, अच्छा खाएं, बाहर का दिखाएं या अच्छा बोलें, ये उनका ज़ौक़ और शौक़ है। तो मेरे इस मतलब फ्रॉम इस चैनल से ये कहने का मकसद है कि ना तो वो गलत कर रही हैं ना वो गलत कर रही हैं। गलत कौन है? हम लोग जो देख रहे हैं, जो हम मौका देते हैं दूसरों का। अब एक दफ़ा बस उन्होंने बात कर दी रिएक्शन, वो आज फाहरा के बारे में ये बात करनी थी कि वो क्यों नहीं उनके चैनल पे नज़र आई, या शाजिया ने वो पहले दुपट्टा लेती थी अब नहीं लिया।
ایک قسم کے جسے ہم کہتے ہیں نا تیلی لگانا، حالانکہ وہ تیلی نہیں لگاتی، وہ جسٹ ایک بات کر رہی ہیں، لیکن لوگوں کا دھیان ایک دم ادھر ہو جاتا ہے، اچھا واقعی ایسا کیوں ہوا، اور وہ اب ایسے کیوں کر رہی ہیں، ان کو تو ایسے کرنا چاہیے تھا. تو یہ ہمارا معاشرہ، ہم اس چیز میں رہ رہے ہیں یا ہم اس جگہ پہ رہ رہے ہیں کہ ہمارا معاشرہ، ہمارے لوگ، ہم ان چیزوں کو پسند کرتے ہیں جس میں ہم لوگوں کا بیک گراؤنڈ دکھائیں، ہم ان کی جو ہے نا فالوئنگ کو چاہے وہ لیس کریں چاہے وہ بڑھائیں، لیکن کہیں نہ بس ان کا کوئی ہمیں اندر کی بات پتہ چلنی چاہیے. تو چاہے وہ پلوشا جی کر دیں، چاہے وہ یہ ریئیکشن سسٹر کر دے، چاہے وہ دوسری کوئی پاکستان سے کوئی کر دے، ایک دم جو ہمارے فالوور ہیں نا وہ اس چیز کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے کیونکہ وہ پسند کرتے ہیں اس چیز کو. تو یہ اگین انہوں نے بھی اپنا انکم کا ذریعہ بنایا ہوا ہے، پلوشا جی کا بھی اپنا انکم کا ذریعہ ہے. اس کے تھرو ہم لوگوں کے، اگر ہم ان کو برین واش کریں اچھے طریقے سے، اچھی چیزیں بتا کے، وچ از گڈ. لیکن اگر ہم ان کو اسی طرح کسی کی برائی کر کے یا کسی کا یہ بتا کے کہ ایسے ہوا اور وہ ہوا وہ کر کے کر رہے ہیں، تو کہیں نہ ہم یہ بھی غلط کر رہے ہیں. لیکن اگین جیسے میں نے پہلے مینشن کیا تھا، میں دونوں کو غلطی کہتی. اس کی وجہ یہ ہے، اور میں یہ نہیں کہ کسی سے ڈرتی ہوں، میں بس ایک بات کر رہی ہوں نارمل سی، کہ ہمارا اگر سوچا جائے تو ماشاءاللہ جسٹ کچھ مہینوں میں ان کے مطلب چینل مونیٹائز بھی ہوا، اور یہ ان کی لک ہے، اور ان کے چینل کو پسند کیا گیا، اور جو کہ بہت اچھی بات ہے، ہونا چاہیے، کیونکہ ان کے بولنے کا طریقہ بہت اچھا ہے یہ ریئیکشن والوں کا. لیکن یہ ہے کہ کسی کی بیک بائٹنگ کر کے یا کسی کو نیچا دکھا کے ہم کتنا لے لیں گے. اگر پلوشا جی ہیں، انہوں نے ابھی تک جو چینلز تھے، اگر کسی کی وہ بھی بیک بائٹنگ کرتی ہیں یا اگر کسی کے بارے میں وہ غلط بولیں گی تو وہ بھی کتنا لے لیں گے. تو ہم اپنا آپ شو کرتے ہیں، چاہے ہم کوئی بھی یوٹیوبر، میں تو یوٹیوبر نہیں ہوں کیونکہ میں تو ابھی ایک چھوٹا سا، وہ کہتے ہیں نا کہ اپنا وہ ایک بس روز کی روٹین تھوڑی سی ڈال رہی ہوں، وہ بھی ٹائم ملے تو ٹھیک ہے، کیونکہ آگے یہ اتنا مشکل، اور میرے لیے تو ہارڈ ہے کیونکہ میرے لیے ٹائم نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن جیسے میں نے شروع میں اپریشیٹ کیا، ان کے لیے بہت ہی مطلب اچھی بات ہے کہ اپنا ٹائم اپنی فیملی میں، بچوں میں نکال کے آپ لوگوں کو، اپنے فینس کو، اپنے فالوورز کو انٹرٹین کر رہی ہیں. تو اگر انٹرٹین اچھی باتوں میں کیا جائے تو ویل اینڈ گڈ، اور اس میں ساری باتیں دونوں کو شاباش ملے گی. اور اگر ایک دوسرے کے خلاف بول کے، کیونکہ میں اکثر یہ میں سب کے دیکھتی ہوں، یہ نہیں کہ میں کسی ایک کا دیکھتی ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے، کیونکہ کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم ایک دوسرے سے لرن کرتے ہیں. اور آپ لوگوں کو بھی اس میں پتہ ہوگا کہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ اتنے اگر آپ کے فالوورز ہیں اور یا دیکھنے والے ہیں تو وہ آپ کو دیکھ کے کچھ سیکھ رہے ہیں. واپس آتے ہیں اپنے فوڈ کی طرف. تو ادھر جو میں نے چکن کاٹا تھا، اس کے جو پیسز بنائے تھے ان میں سے 2 سلائس میں نے نکال کے ادھر سیلڈ کمبینیشن اس کی آپ نے پہلے ہی دیکھ لی تھی. جنجر پودینے کے پیسٹ میں ڈال کے ان کو تھوڑا سا شیلو فرائی کیا، اور پھر بعد میں ان پیسز کو سیلڈ میں ڈالا. اور یہ میرے اور میرے بیٹے کے، ہم دونوں کے کام آ جائے گا، دوسرے دن ہم لے جائیں گے. تو اس میں یہ ہے کہ چک پیس بھی ڈالے اور چکن کا تھوڑا وہ اسپائسی کر لیا، تو اس طرح بچے آسانی سے کھا لیتے ہیں. تو اپنا تو میں نے پورشن ایک میں یہ تھوڑا سا، تو ہمیشہ اچھا دکھائیں، اچھا سکھائیں، بہت خوشی ہوتی ہے اور اس میں برکت پڑتی ہے. تو اسی کو ڈسہارٹنی میں کر رہی اس میں. تو اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور آپ سب کے ساتھ ہمیں بھی خوش رکھے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.